मैं हूं आपका दोस्त मौलाना एहसान रजा। बहुत ही अहम और खास वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में फिर से हाजिर हुआ हूं। कुरान शरीफ तमाम किताबों में आला किताब है। कुरान शरीफ देखना सवाब है, कुरान शरीफ पढ़ना सवाब है, कुरान शरीफ छूना सवाब है। तमाम उलमा किराम का इसमें इत्तफाक है। लेकिन क्या कुरान शरीफ अल्लाह तबारक व तआला ने हमें सिर्फ मुर्दों तक सवाब पहुंचाने के लिए दिया है? बिल्कुल नहीं। लेकिन होता क्या है आज के दौर में कि हमारे यहाँ जब कोई इंतकाल होने वाला होता है तो हम उसके सिरहाने बैठ के कुरान शरीफ पढ़ते हैं या दूसरे से पढ़वाते हैं। या कोई इंतकाल हो जाता है तो 3 दिन के मौके पर, 9 दिन के मौके पर, 40 दिन के मौके पर, बरसी के मौके पर हुफ़ाज़ किराम को, मदरसे के बच्चों को बुला करके हम घर में कुरान खानी करवाते हैं। और शब बरात के मौके पर खास करके ज़्यादातर लोग कुरान शरीफ पढ़वाते हैं घर में। उनका मानना है कि शब बरात के मौके पर हमारी रूहें घर में आती हैं। तो क्या कुरान शरीफ पढ़वाना घर में हुफ़ाज़ किराम को बुला के, मदरसे के बच्चों को बुला के जायज़ है या नहीं है? मैयत के नाम पे कुरान शरीफ पढ़ना किस तरह से अब जायज़ करार देते हैं? चलिए उलमा किराम की हम राय देखते हैं कि उलमा किराम क्या राय देते हैं। उलमा देवबंद हो, उलमा अहले हदीस हो या उलमा अहले सुन्नत वल जमात बरेली मसलक से ताल्लुक़ रखने वाले हो, सब लोगों की पहले हम राय देखते और सुनते हैं। उसके बाद फिर मैं वीडियो के आखिर में आपसे मिलता हूँ। यहाँ तो नई दुकान बनती है तो वो किराए के टट्टुओं को बुलाया जाता है। किराए के टट्टू जानते हो? भाड़े के एक एक पारा सबको पकड़ा दिया। कुछ लोगों को तो मैंने ऐसे देखा है, ऐसे। अब आप ये मत कहना मौलाना आपने कैसे देखा, आप भी गए थे क्या? आप लोग बहुत अक्लमंद हैं, बहुत अक्लमंद हैं। मैंने देखा, इसका मतलब ये नहीं कि मैंने ये आदत तो आपके अंदर मौजूद है हजरत। देख रहा हम धीरे धीरे बचपन में आप कुरान खाने में गए होंगे, 4-5 पढ़ने को पलटे हो गए आप। कुरान खानी हो रही है। अब आप कहोगे मौलाना साहब कुरान ही तो पढ़ा जा रहा है, उसमें बुराई क्या है? फिर वही बात, फिर आप वही कह रहे हैं कि इसमें बुराई क्या है। मैं नहीं कह रहा हूं कि कोई बुराई है, लेकिन मैं ये कह रहा हूं क्या ये अमल जनाबे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह और आपके सहाबा से साबित है? बस कुरान का मरने के बाद कब्रों पे बैठकर इस मुर्दे से कोई खिताब नहीं। तिलावत करने के लिए कब्रिस्तान जाना जायज नहीं है। कब्रिस्तान गए वैसे ही कब्रों की जियारत के लिए ताकि आखिरत की आता है, वहां बैठ के तिलावत भी कर ली तो ये जायज है। खास स्पेशली इस काम के लिए कब्रिस्तान जाना, क्योंकि इबादत के लिए मस्जिदें हैं और घर हैं। नबी ने फरमाया अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ, घरों में इबादत किया करो। क्या मतलब? कब्रिस्तान में इबादत नहीं होती, कब्रिस्तान इबादत की जगह नहीं। हाँ आप गए, इधर उधर की बातें करने से बेहतर है भाई कुछ अच्छा काम कर लो वहां जाके। एक होता है कोई काम जाके अच्छा कर लेना, एक होता है उस काम के लिए स्पेशली वहां जाना, दोनों में फर्क है। पे तिलावत का क्या हुक्म है? बिल्कुल जायज है, कब्र पे आप तिलावत कर सकते हैं, लेकिन मुसहफ को साथ ले जाना, कुरान के नुस्खे को साथ ले जाना जायज नहीं है। आप तिलावत करें, हदीस पाक में है इसके पाँव में फातिहा, इसके सराने में सूरत बकरा का शुरू वाला हिस्सा और इसके पाँव की तरफ से सूरत बकरा का आखिरी हिस्सा आज तक उम्मत पढ़ती आ रही है, तो तिलावत तो जायज है। तो ये जो कब्र के करीब बैठ के कुरान पाक पढ़ना है, ये ठीक है, सही है, बड़ा फजीलत का काम है, बड़ी इबादत का काम है। अहदीस मुबारका के अंदर फरमाया गया है कि जो बंदा कब्रिस्तान जाए तो वो ये पढ़े, ये पढ़े, ये पढ़े। उसके अंदर सूरह इखलास जो है वो 11 मरतबा पढ़ने का तज़किरा मौजूद है कि पढ़ के इसाल करेगा तो जुमला कब्रिस्तान वालों के बराबर उसे सवाब मिलेगा। तो लिहाजा कब्रिस्तान जाके कुरान मजीद पढ़ना ये आज का मामूल नहीं है, ये सदियों से मामूल है। यानी यूँ कह लें कि ये जो है वो आज से कोई 800, 900, 1000, 1100 साल पहले से ये मामूल चलता आ रहा है। मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तसानीफ में, अल्लामा सूती रहमतुल्लाह अलैह ने शरह सुदूर में, इवन के जो आजकल इसके मुनकिर हैं उनके भी जो बड़े हैं उन्होंने भी अपनी किताबों के अंदर लिखा हुआ है कि ये जो कुरान मजीद इस तरह पढ़ना है ये मामूल चलता आ रहा है, मामूल कदीम है, मुसलमानों का तामुल कदीम है। तो लिहाजा कब्रिस्तान जाके कुरान मजीद पढ़ना चाहिए। बाज़ मरहूमीन के लिए घर में कुरान खानी करवाई जाती है, इसमें औरतें बच्चे आके बैठ जाते हैं और खूब बातें चलती हैं, तो ऐसी कुरान खानी करवाएं या ना करवाएं। देखें, पहली बात तो याद रखिए कि किसी मरहूम के ईसाल सवाब के लिए कुरान पढ़ना या पढ़वाना इसमें कोई हरज नहीं है, ये पहुँचता है सवाब और बरकत भी होती है, ये तो कन्फर्म है। लेकिन दूसरी एक चीज़ ये है कि इस तरह कुरान खानी घर में करवाना कि सारे बुलंद आवाज़ से कुरान पढ़ रहे हों, जैसे मादरत के साथ कुछ बेचारे कम इल्म हाफिज़ साहब जो होते हैं वो अपने मदरसे के बच्चों को ले आते हैं, जैसे कोई आ गया जी कुरान खानी के लिए बच्चे भेज दें, कारी साहब लेके बैठ गए, तो वो बाकायदा कहते हैं वो ज़ोर से पढ़ो, ज़ोर से पढ़ो। खुसूसन जब थोड़ा सा घर में आहट सी महसूस होती है कि अब न्याज आने वाली है
یہ شربت آنے والا ہے، تو پھر ہم بھی چکے ایسے عام مدرسوں میں پڑھے ہیں، تو پھر وہ تحریک سے ایک بیدار ہو جاتی ہے اور سب بلند آواز سے قرآن پڑھتے ہیں۔ یاد رکھیں اس طرح جمع ہو کر قرآن پڑھنا حرام ہے۔ مدرسے میں پڑھ سکتے ہیں کیونکہ وہ قرآن پڑھنا نہیں ہے، وہ تعلیم و تعلم کہلاتا ہے۔ مدرسے میں بھی بچے سارے بلند آواز سے پڑھ رہے ہوتے ہیں، وہاں جائز ہے۔ یہ ہے قرآن خوانی، یہ تعلیم و تعلم نہیں ہے، یہ صرف قرآن پڑھنا ہے۔ اس لیے سب اگر بلند آواز سے پڑھیں گے گناہ گار ہوں گے۔ ایسی قرآن خوانی نہ کروائی جائے، یہ کوئی مطلب نہ سنت ہے اور نہ اس سے کوئی ثواب کی توقع ہے۔ ایک تو یہ بات۔ دوسرا، اس طرح قرآن خوانی کرانا جیسے آپ نے فرمایا کہ عورتیں بیٹھی ہوئی ہیں، شوہروں کی غیبتیں چل رہی ہیں، ساس کی باتیں چل رہی ہیں، قرآن پڑھتے پڑھتے ارے یہ تو بتاؤ تمہاری نند کا کیا ہوا، وہ مسئلہ حل ہوا کہ نہیں ہوا، پھر ہمیں پتہ نہیں ہوا ابھی چل رہا ہے، اچھا چلو یہ پڑھ لیں، پھر ارے وہ ہاں وہ تو بتاؤ کیا ہوا، ارے بھائی اچھا بعض کہتی ہیں یہ صفحہ میں پڑھ رہی ہوں، یہ صفحہ تم پڑھتے جاؤ، جلدی جلدی ختم ہو جائے۔ اور یہاں تک مناظر دیکھے گئے کہ ایک ایک ساتھ دو دو صفحے، تین تین صفحے، اور پھر کھانے کے لیے سب مستعد ہو کر بیٹھ جاتے ہیں۔ وہ بیچارہ مردہ بھی کہتا ہوگا بھائی کچھ تو پڑھ دیتے میرے لیے، کھانے بیٹھ گئے اور میں یہاں پہ پڑھا ہوا ہوں۔ اس طرح چھوٹے چھوٹے بچوں کو لا کے بٹھا دیتے ہیں، تو اگر یہ آپس میں گفتگو چل رہی ہے اور قرآن کی بے حرمتی ہو رہی ہے، ایسی قرآن خوانی کو بھی کوئی فائدہ نہیں۔ تیسری چیز یاد رکھیں، اگر پہلے سے طے کر لی گئی اجرت وغیرہ، ایسا قرآن پڑھوانے کا کوئی فائدہ نہیں، اس کا ثواب نہیں ملے گا کہ آپ نے کسی سے طے کیا ابھی بیٹھو قرآن پڑھ لو، ہم آپ کو اتنے پیسے دے دیں گے۔ یہ سمجھ لیں قرآن پڑھنے پر اجارہ کر لیا گیا ہے، اجرت طے کر لی گئی ہے، اور یاد رکھیں جب اس پہ اجرت طے کر لی جائے تو کوئی ثواب حاصل نہیں ہوگا۔ ہاں ویسے کوئی آ کر پڑھ لے، آپ اس کو بخشش وغیرہ دے دیں کوئی، وہ ٹھیک ہے۔ بعض لوگ قبور پہ بٹھا دیتے ہیں، قبرستان میں لوگ ہوتے ہیں، اچھا دیکھیں بابا جی آپ یہ روزانہ یہ قرآن پڑھ دیا کریں، ہم آپ کو اتنے پیسے دے دیں گے۔ یاد رکھیں اگر وہ یس کہہ کے پڑھنا شروع کر دیتا ہے، اس قرآن کے پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، ثواب حاصل نہیں ہوگا، کیونکہ طاعت پر اجرت لینا منع ہے۔ خاص مواقع پہ فقہا نے اجازت دی ہے، جیسے دینی استاد اجرت لے گا صحیح ہے، مؤذن آج کل ہیں، امام ہیں، یا دینی استاد پڑھا رہا ہے جیسے فقہ وغیرہ کی کتابیں، یہ ضرورت کے تحت اجازت دی گئی ہے۔ اور اس طرح قرآن اصال ثواب کے لیے پڑھنے کی کوئی ضرورت شرعی لحاظ سے نہیں ہے، لہٰذا یہاں اجارہ باطل ہی ہوگا۔ ان تمام باتوں پہ توجہ رکھیں۔ جی ہاں ناظرین، تو علماء کرام کی باتوں سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ قرآن شریف علماء اہل حدیث یہ بالکل ہی ناجائز مانتے ہیں کہ کسی مردے کے نام پہ قرآن شریف پڑھ کے اصال ثواب کیا جائے، یہ کچھ پہنچتا نہیں ہے۔ اور علماء دیوبند میں بھی ملی جلی باتیں ہیں۔ طارق مسعود مولانا بھی کہہ رہے تھے کہ نہیں پڑھنا چاہیے، اور انہی کے مولانا قریشی صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ پڑھنا چاہیے۔ یہ لوگ خود آپس میں اتفاق نہیں ہے، کچھ اور کہہ رہے ہیں کچھ اور کہہ رہے ہیں، لیکن ہم اہل سنت والجماعت بریلی مسلک سے جتنے بھی علماء اکرام تعلق رکھتے ہیں ان سبوں نے یہی کہا، اور ہمارا بھی اس میں ایمان ہے، عقیدہ ہے کہ ہم جو بھی قرآن شریف پڑھتے ہیں اس کا ثواب مردے کو پہنچتا ہے، چاہے وہ گھر میں بیٹھ کے پڑھیں یا قبرستان میں جا کے پڑھیں، یہ بالکل پڑھنا جائز ہے، لیکن اس کے کچھ شرائط ہیں جو مولانا اکمل صاحب ابھی بتا رہے تھے کہ اجرت پہ ہم فکس کر لیتے ہیں حافظوں کو کہ بھائی آپ کو ایک ختم قرآن سے پڑھنا ہے، آپ کو 1000 روپے دیں گے، اس طرح سے اجرت پہ پڑھوانا ناجائز ہے۔ اسی طرح ہم مدرسے کے بچوں کو لاتے ہیں پڑھوانے کے لیے، بچے پڑھ بھی رہے ہیں بات بھی کر رہے ہیں، پڑھ بھی رہے ہیں بات بھی کر رہے ہیں، تو یہ پڑھوانا کوئی ثواب نہیں ہے۔ بعض دفعہ ہوتا ہے کیا ہے کہ ہم بچوں کو اور دیگر لوگوں کو قرآن خوانی میں لے کے آتے تو ہیں، بولتے ہیں ذرا بلند آواز سے پڑھو، بلند آواز سے پڑھو، سب لوگ مل کے پڑھتے ہیں زور سے، وہاں بھی قرآن کی بے حرمتی ہوتی ہے، اس طرح بھی قرآن خوانی کروانا کوئی ثواب نہیں ہے۔ تو ان باتوں کا خیال رکھیں۔ دیجیے اپنے دوست مولانا احسان کو اجازت، ملتے ہیں پھر اگلے ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔